मुलाहिज़ा कीजिए ज़ंबील नामा की 95वीं किस्त। इखलाक अहमद की तहरीर। मार्टन क्वार्टर्स का मास्टर। मास्टर के घर के करीब पहुंचकर ड्राइवर ने गाड़ी अंदर गली में ले जाने से इनकार कर दिया। पिछली बार किसी ने सालन फेंक दिया था साहब जी, उसने हतुल इम्कान अदब के साथ कहा। और उससे पिछली बार 3 छोकरे। ठीक है, मंजर ने टाई की गिरा ढीली करते हुए कहा। और ये छोकरे क्या होता है, ज़रा देखभाल कर बोला करो। टाई और कोट से निजात पाकर मंजर कार से बाहर निकल आया। तेज़ चुभती धूप और कराची की मखसूस नम हवा। वो जब भी मास्टर से मिलने आता था, ड्राइवर किसी न किसी बहाने नागवारी का इजहार कर देता था और मंजर बार बार अपने गुस्से पर काबू पा लेता था। ये बात भी उसे मास्टर ने ही सिखाई थी। गरीब आदमी के गुरूर पर नाराज मत हुआ कर प्यारे, उसने कहा था। साला गुरूर की बेसाखियों के सहारे ही खुश रहने के बहाने ढूंढ लेता है। साफ सुथरे कपड़ों पर, जुम्मे की नमाज पढ़ लेने पर, घर में गोश्त पकने पर, बच्चे की सेकंड डिवीज़न पर और हर चीज़ पर उसकी गर्दन अकड़ जाती है। इस पर बुरा नहीं मानना चाहिए। गली के कोने पर अब एक नया अहाता नज़र आ रहा था। ब्लॉकों से बनी दीवार पर प्लस्तर किए बगैर ही सफ़ेदी कर दी गई थी। हर क्वार्टर वाला ज़्यादा से ज़्यादा जगह घेर लेने की फ़िक्र में था। कब्ज़े बढ़ते जा रहे थे। वो पीले रंग के सरकारी क्वार्टर इन फैलते बढ़ते अहातों के अंदर कहीं गायब हो गए थे, जहाँ उसने अपना सारा लड़कपन गुजारा था। वो बाएं जानिब की पहली गली में मुड़ गया, किसी इरादे के बगैर। हमेशा ऐसा ही होता था। ये गलियाँ, ये इलाका उसे यूं याद था जैसे हथेली की लकीरें। 40 बरस गुजरने के बावजूद, इतनी तब्दीलियों के बावजूद, वो इन क्वार्टरों के दरमियान तंग गलियों में गटर के ढक्कन फलांगता, कीचड़ से बचता, नालियों को उबूर करता यूं आगे बढ़ सकता था जैसे यहीं रहता हो। मास्टर के क्वार्टर का दरवाज़ा उसी पर्दे के पीछे छुपा हुआ था जो गुज़िश्ता 20 बरसों के दौरान बारिशों और धूपों और मैले हाथों और गर्द के झक्कड़ों का सामना करते करते एक मैली बदवज़ा चादर बन चुका था। मंजर ने पहले घंटी को 2-3 बार दबाया, फिर पर्दा हटाकर दरवाज़ा धड़धड़ाया। लम्हे भर बाद अंदर से किसी औरत ने करख्त आवाज़ में पूछा, कौन? कैसर साहब हैं? मंजर ने बंद दरवाजे को मुखातिब किया। मैं मंजर हूँ, करख्त आवाज़ ने कहा। बाथरूम गया हुआ है, अभी आ जाएगा। वो यकीनन मास्टर की बीवी थी, मंजर ने अंदाज़ा लगाया। हर बार वो ऐसी ही बदतहजीबी का मुजाहरा करती थी। मास्टर के दिल पर क्या गुजरती होगी? शायद वो आदी हो गया होगा। आदमी 50 साल की उम्र में हर ज्यादती का आदी हो जाता है। मंजर ने क्वार्टरों की कतार पर निगाह डाली। मास्टर का क्वार्टर सबसे खस्ता हाल नज़र आता था। 40 साल पहले कौन सोच सकता था कि... मगर 40 साल पहले सोचने की फुर्सत ही किसके पास थी? मंजर ने मैले पर्दे को देखा और दिल ही दिल में हंसा। 40 साल पहले तो ज़िंदगी का जायका ही कुछ और था। मास्टर की अम्मा के ज़माने में ऐसा मैला पर्दा क्वार्टर के करीब भी नहीं आ सकता था। चप्पलें सहन में उतारनी पड़ती थीं और खाने से पहले हाथ धोने पड़ते थे। पलंगों पर बेदाग सफ़ेद चादरें, चौड़ी चौड़ी लाल नीली पट्टियों वाली बड़ी दरी, तामचीनी की प्लेटें और मिट्टी की हांडी से उठती गर्म शोरबे की खुशबू। एक झटके से दरवाज़ा खुला और मास्टर नमूदार हुआ। वो पहले से ज़्यादा कमज़ोर लग रहा था और उसके दुबले पतले स्याही माइल चेहरे पर हड्डियां भी ज़्यादा उभरी हुई महसूस होती थीं। मगर उसके चेहरे पर मुस्कुराहट थी और एक पुरजोश तवानाई थी। अबे, इतवार के रोज़? मास्टर हंसा। इतवार को तो तुझे हफ्ते भर की कमाई का हिसाब करना होता है सेठ। वो गले मिला तो मंजर ने उसके लागर जिस्म की हड्डियों की चुभन महसूस की। जाहिल मास्टर, सेठ लोग कोई काम नहीं करते, मुलाजिम करते हैं सारा हिसाब किताब। मास्टर ने कहकहा मारा। क्या फिट बात कही है प्यारे, खुश रह। फिर वही गलियों का सफ़र था, क्वार्टरों के सीने में अंदर उतरती गलियां। मास्टर ने बरसों से, 20-25 बरसों से कभी उसे घर के अंदर आने के लिए नहीं कहा था। हर बार वो इसी तरह चल पड़ते थे। मंजर ने कभी उसकी बीवी को नहीं देखा था, बच्चों को नहीं देखा था। वो ये ज़रूर जानता था
کہ ماسٹر کا ایک بیٹا ہے اور ایک بیٹی۔ بیٹا بجلی کمپنی میں ملازم ہو چکا تھا، بیٹی شاید BA کر چکی تھی۔ کبھی کبھی منظر کو یہ سب بہت عجیب لگتا تھا۔ 40 برس پرانے دوست جو ایک دوسرے کے گھر والوں کی صورتوں سے آشنا نہ تھے۔ نیم دائرے میں گھومتی پتلی گلی ختم ہوئی تو صلاح الدین ایوبی ہوٹل آ گیا۔ دیوار پر ایک بہت بڑے فریم میں صلاح الدین ایوبی کا پوسٹر آویزاں تھا، گھوڑا، تلوار اور صلاح الدین ایوبی۔ تصویر کے سارے رنگ اڑ چکے تھے اور صلاح الدین ایوبی کی تلوار اب ایک سرمئی ڈنڈے جیسی لگتی تھی۔ ساتھ ہی ایک پوسٹر شاہ رخ خان کا تھا، ایک مادھوری ڈکشت کا، اور 2 چھوٹے چھوٹے فریم۔ یہاں ملازمین کو روزانہ اجرت دی جاتی ہے۔ ہوٹل میں بیٹھ کر سیاسی گفتگو کرنا منع ہے۔ کرسیاں وہی پرانی تھیں اور میزیں بھی۔ کاؤنٹر کے پیچھے سے ایوب کالا نکل آیا۔ آؤ آؤ، آج تو شہزادہ آیا ہے، بڑے دن بعد شکل دکھائی ہے بھائی۔ بس یار، کام دھندے میں مصروف رہتے ہیں، کیا کریں۔ ایوب کالا بولا، صحیح کہہ رہا ہے تو، اس سسرے شہر میں ہر شخص پھنسا پڑا ہے، اور تو پھر بھی سال 6 مہینے میں آ جاتا ہے۔ اپن تو نکل ہی نہیں پاتے ہیں اس کتے کام سے۔ اچھا یہ بتا، کیا حال ہے؟ سنا ہے بڑا ٹائٹ قسم کا ہوٹل بنا لیا ہے تو نے۔ بڑا والا لونڈا بتا رہا تھا ایک دن، دوستوں کے ساتھ گیا تھا تیرے ہوٹل، 2-3 مہینے پہلے بتا رہا تھا، ایک سے ایک گاڑیوں کی لائنیں لگی رہتی ہیں۔ میں نے پوچھا منظر چچا سے ملا کہ نہیں، تو ٹال گیا، بولا وہ شاید تھے ہی نہیں۔ میں نے کہا ابے وہ تیری طرح نہیں ہے کہ اپنے ہوٹل پر نہ بیٹھے، یوں کہے کہ تجھے شرم آ رہی تھی سلام کرتے ہوئے۔ خوب سنائی سالے کو۔ ماسٹر نے کہا، زیادہ مت سنایا کر اولاد کو، کسی دن جواب مل گیا تو چھٹی ہو جائے گی۔ ایوب کالا ساکت کھڑا رہ گیا۔ ماسٹر ان ایکشن۔ منظر مسکرایا، سالا جملہ نہیں، بھالا مارتا ہے۔ کاؤنٹر کی طرف جاتے جاتے ایوب کالا دھیمی آواز میں بولا، تھوڑی بہت تو سنانی پڑتی ہے یار۔ 2 ایک میز پر کچھ مزدور ٹائپ لوگ کھانا کھا رہے تھے۔ ان کے ساتھ والی میز پر 3 لڑکے سر جوڑے سرگوشیوں میں باتیں کر رہے تھے اور کنکھیوں سے منظر کو دیکھ رہے تھے۔ منظر جانتا تھا وہ کیا کہہ رہے ہوں گے۔ انہی کوارٹروں سے اٹھ کر دولت مند بن جانے والا شخص جو اپنے ماضی کو نہیں بھولا، اس کے ہوٹل اور اس کی گاڑی اور اس کی شان و شوکت کے بارے میں مبالغہ آمیز انکشافات۔ ابے 34 کے ایک میں رہتا تھا، دوسری والی گلی میں، ابا بتاتے ہیں پڑھائی میں بہت تیز تھا۔ ان کوارٹروں میں رہنے والے ہیروز کی تلاش میں رہتے تھے، مشہور لوگ، مقبول لوگ، جو کئی دن تک گفتگو کا موضوع بن سکیں۔ خود منظر کو آج تک بہت سے لوگ یاد تھے۔ ٹی وی کا اداکار ظہور احمد تھا جو اپنے بھائی سے ملنے آتا تھا، اور گلوکار M کلیم جو ذرا آگے رہتا تھا۔ برسوں پہلے ایک شام کرکٹر نذیر جونیئر نے ان کی پچ پر بالنگ کرائی تھی، سرخ گیند کی ناقابل یقین آف سپن۔ پھر ریڈیو پاکستان کا وہ صداکار اور گلوکار تھا صادق الاسلام۔ منظر کو سب لوگ یاد تھے، اور وہ جوش و خروش بھی جو ان لوگوں کا ذکر کرتے ہوئے سب چہروں پر رقص کرتا تھا۔ ماسٹر نے 2 مسکہ بند منگوائے اور دودھ پتی۔ مجھے پتہ ہے، ماسٹر نے کہا، تیری جان نکل رہی ہوگی مسکہ بند دیکھ کر، تجھے اپنا کولیسٹرول یاد آ رہا ہوگا، جس کی وجہ سے تو صبح دوپہر شام گھاس کھاتا رہتا ہے۔ پر جانے من، یہ نرم ملائم بند اور یہ نیو ٹاؤن مکھن کی تہ اور یہ گرم چائے، اسے کھائے بغیر زندہ رہنا زندگی تو نہیں ہے۔ منظر ہنسا۔ 30 سال پہلے تو کلیجی کے بارے میں یہ کہتا تھا، وہ جو توے پر بھون کر۔ ابے ہاں، ماسٹر نے کہا، وہ بھی طوفان ہوتی تھی یار۔ اور اس سے پہلے یعقوب بھائی کے گولے گنڈے کے بارے میں۔ ماسٹر نے قہر آلود نظروں سے اسے دیکھا۔ تجھے تو بیوی ہونا چاہیے تھا، اتنی پرانی پرانی باتیں پوری کمینگی کے ساتھ یاد رکھتا ہے تو، یا پھر تاریخ دان ہونا چاہیے تھا۔ تاریخ تجھے کبھی معاف نہیں کرے گی ماسٹر، منظر نے کہا۔ تو نے میری زندگی کا پہلا کالا چشمہ توڑ دیا تھا، ماموں امریکہ سے لائے تھے وہ چشمہ۔ ابے تیرے ماموں خالی ہاتھ آئے تھے امریکہ سے، بولٹن مارکیٹ سے خریدے تھے سارے تحفے انہوں نے۔ اور تاریخ تجھے بھی معاف نہیں کرے گی بیٹا، تو نے میرا نام ماسٹر رکھ دیا۔ تو جلتا تھا مجھے ہر وقت پڑھتا لکھتا دیکھ کر، آج ساری دنیا مجھے ماسٹر کہتی ہے، ایک اپر ڈویژن کلرک کو
गली के लौंडे मास्टर साहब कहकर सलाम करते हैं, और मुझे अंधा मत समझ। मुझे नज़र आ रहा है कि तू मेरे मस्का बंद का छोटा वाला पीस खा रहा है। कोई ताजगी की लहर थी जो मंजर को शराबोर करती जा रही थी, महीनों का जंग उतारती जाती थी, बेकैफी का और पशमुर्दगी का और उदासी का जंग। एक मुरझाया हुआ पौधा अंगड़ाई लेकर कोई सरसब्ज चोला पहन रहा था। उसने सर झटक कर कहकहा लगाया, 6-7 माह के दौरान पहला भरपूर कहकहा। अच्छा बात बता, मास्टर ने चाय का घूंट लेकर कहा। क्या परेशानी लाहक है तुझे? मंजर दम बखुद रह गया। फिर उसने संभल कर कहा, ऐसी कोई ख़ास बात तो नहीं है। मास्टर ने कहा, 2 तरह की होती हैं परेशानियाँ। एक तो रोज़मर्रा की परेशानी होती है, जैसे मैं परेशान हूँ कि बिजली का बिल ज़्यादा आ गया है, उसकी किस्तें करानी हैं, डिप्टी डायरेक्टर ने सालाना इंक्रीमेंट रुकवा दी है, मोटरसाइकिल का पिछला टायर बिल्कुल ख़त्म हो चुका है, या जैसे तू परेशान होता होगा, एक्साइज वाला ज़्यादा रिश्वत मांग रहा है, ड्राइवर पेट्रोल की जाली रसीदें ला रहा है, बाल्टी गोश्त बनाने वाला कारीगर भाग गया है। ये परेशानियां तो आम परेशानियां हैं, इन पर टाइम ज़ाया करना बेकार बात है। पर तेरा मुंह बता रहा है कि मामला कोई बम्बाट टाइप का है। मिला हाथ, सही कह रहा हूँ ना? मंजर को 10 बरस पुरानी बात याद आई। मास्टर ने उस वक्त भी उसके चेहरे से भांप लिया था कि मामला संगीन है। खुला का मामला वाकई संगीन मामला था और बात बहुत आगे बढ़ चुकी थी। मास्टर ने उसे पसपा हो जाने का मशवरा दिया था, जिस पर मंजर भड़क उठा था। मास्टर की बातों ने उसके दिल में गहरी खराशें डाल दी थीं। उसने कहा था, गलती तेरी है प्यारे, तेरे इंजन की ट्यूनिंग एकदम आउट है। तू गरीब आदमी है जिसे मुकद्दर ने दौलतमंद बना दिया है, और वो ख़ानदानी अमीर है जिसे पैसा बेदर्दी से खर्च करने की और आज़ाद रहने की और अपनी मर्ज़ी चलाने की आदत होती है। तू अब क्वार्टर में नहीं रहता। तुझे इन पैसे वालों के रंग ढंग सीखने होंगे, क्योंकि तुझे अब वहीं रहना है। बर्दाश्त करने की आदत डाल, समझा? और आंखें बंद रखने की भी, वरना मुंह के बल गिरेगा और सब तालियां बजाएंगे। इस बीवी को छोड़ देगा तो दूसरी के आसमान से लाएगा? वो भी ऐसे ही होगी, इन्हीं बंगलों से आएगी। और भी बहुत कुछ कहा था मास्टर ने, कड़वी बातें, जहर में बूझे जुमले। मास्टर ने कहा, क्या सोच रहा है बे? सोच रहा हूँ तू कितना। मास्टर हंसा, सब यार ऐसे ही होते हैं। यार की नज़र सिर्फ नज़र नहीं होती है प्यारे, एक्सरे होती है। कभी कभी मंजर को मास्टर की बातों पर हैरत होती थी। वो बचपन से ऐसा ही था, खुरदुरा मगर दानिशमंद। ये दानाई उसने सिर्फ ज़िंदगी से हासिल नहीं की थी, उन बोसीदा सेकंड हैंड किताबों से भी जमा की थी जो रीगल चौक पर हर छुट्टी के दिन फ़रोख्त होती थीं। मुक़द्दर ने उसे एक सरकारी महकमे का यूडीसी बना दिया था और तंग दस्ती ने उसे संभलने का और सुख का सांस लेने का मौका भी न दिया था। मगर मास्टर ने कभी हथियार नहीं डाले थे। मंजर ने कहा, मसला महानूर का है यार। मास्टर उछल पड़ा, गुड़िया का? उसे क्या हुआ? अबे कुछ नहीं हुआ उसे, मंजर ने कहा, बस टेंशन खड़ी कर रखी है उसने। मास्टर ने कहा, बेटियां तो सारी उम्र की टेंशन होती हैं प्यारे। जानता है क्यों? क्योंकि हम उनसे मोहब्बत करना नहीं छोड़ते। वो शादियां कर लेती हैं, बच्चों की माएँ बन जाती हैं, उनके बच्चे जवान हो जाते हैं, मगर साली टेंशन ख़त्म नहीं होती। खैर, तू बड़ा होगा तो सब समझ जाएगा। मंजर ने झुंझलाकर कहा, यार तू तकरीर कर ले पहले। मास्टर ने घबराकर दोनों हाथ जोड़ दिए। अच्छा मेरे बाप, अब नहीं बोलूँगा, चल आगे बता। वो शादी करना चाहती है, मंजर ने कहा। अभी 20 साल की भी नहीं हुई है, एक हंगामा खड़ा कर रखा है उसने घर में। 3 दिन से किसी सहेली के घर पर है। मैं चाहता था कि वो ग्रेजुएशन करे, फिर 1-2 साल के लिए इंग्लैंड चली जाए और मास्टर्स करे, मगर उसके दिमाग पर शादी का भूत सवार है। मास्टर बिल्कुल साकित बैठा था, किसी पत्थर के बुत की तरह। मंजर ने कहा, लड़का उसका क्लास फेलो है, चूड़ीदार पजामे जैसी पतलून पहनता है, हाथों में रंग बरंगे कड़े, लिपस्टिक लगाता है, एकदम जनाना। फैमिली बहुत पैसे वाली है, बाप ने
25 साल पहले लाइट हाउस पर दुकान खोली थी, समझ रहे हैं ना, लंडा बाज़ार में। पुराने कपड़े बेचता था। अब भी यही काम चल रहा है, लेकिन बहुत बड़े पैमाने पर। पूरे पूरे कंटेनर आते हैं पुराने कपड़ों के। उधर हाजी कैंप में उनके 2 बहुत बड़े वेयर हाउस हैं। सारे माल की छांटी होती है। ख़राब माल कराची की मार्केट में और सुथरा माल जाता है बैंकॉक, हांगकांग और न जाने कहाँ कहाँ। मास्टर बदस्तूर साकित बैठा था। मंजर ने काउंटर की जानिब देखा और इशारा किया। ज़रा सी देर में एक बच्चा उनके सामने 2 कप चाय पटक कर चला गया। मास्टर बोला, बस या अभी बाकी है स्टोरी? मंजर ने गर्म चाय का घूंट भरकर कहा, तू मुझे अच्छी तरह जानता है यार, मैं कोई तंग दिल तंग नज़र बाप नहीं हूँ, मगर लिबरल होने की भी कोई हद होती है। कोई बाप औलाद की और फिर बेटी की धमकियाँ बर्दाश्त नहीं कर सकता। मैंने कह दिया है कि... मास्टर ने हाथ उठाकर उसे रोक दिया। स्टोरी को खामखा फैलाने की कोशिश न कर, मैं समझ गया हूँ तेरी बात। मंजर को मास्टर का लहजा कुछ अजीब सा लगा। उसके चेहरे पर संजीदगी थी जो करख्तगी महसूस होती थी। कुछ देर खामोशी छाई रही। मास्टर छत को देखता रहा और अपनी लंबी सांवली उंगलियों से मेज़ पर तबला बजाता रहा, यूं जैसे कहीं दूर बजती कोई धुन सुन रहा हो। मगर मंजर जानता था कि वो किसी सोच में गर्क था। ये उसका ख़ास अंदाज था। होटल के किचन से एक छनाके की आवाज़ आई। शायद बर्तन धोने वाले लड़के ने कोई कप तोड़ दिया। काउंटर पर बैठा अय्यूब काला चिल्लाया, तोड़ दे, सारे बर्तन तोड़ दे, तेरी माँ जहेज में लाई थी ना, सब तोड़ दे। मास्टर जैसे किसी गहरी नींद से बेदार हो गया। उसने कहा, देख प्यारे, कुछ बातें तो तेरी बिल्कुल चिड़ियों वाली हैं। चिड़िया समझता है ना, लड़का जनाना टाइप है तो क्या हुआ, आजकल यही चल रहा है। बालियां पहनते हैं लड़के और चूड़ियों जैसे कड़े और एकदम टाइट कमीज, ब्यूटी पार्लर जाते हैं। टाइम बदल गया है मेरी जान। याद है तुझे, हम लोग बेल बॉटम पतलूने पहना करते थे, 24 इंच का पांचा। साली पतलून गरारा लगती थी, लेकिन हम सारे शहर में अकड़ कर फिरते थे। फिर जीन्स आ गई थी, अपन इसी लाइट हाउस से ख़रीदते थे। हाथ पैर फूले हुए होते थे कि कोई जानने वाला ना देख ले। तेरे अब्बा ने तो एक दफ़ा तेरी जीन्स और प्रिंटेड कमीज़ों को आग भी लगा दी थी। हाँ हाँ, आगे बोल, अंजर ने कहा। दास्तानें सुनाने बैठ जाता है साला। मास्टर हंसा। बुरा लग रहा है ना? गुड, बल्कि वेरी गुड। दिल खुश हो गया। अच्छा, दूसरी बात यह है कि अगर लड़के का बाप पहले लंडे के कपड़े बेचता था तो इससे क्या फ़र्क पड़ता है? आज करोड़पति तो बन गया है ना। और तू खुद क्या था? तेरे घर में इतवार के इतवार गोश्त पकता था। कॉलेज में तेरे पास फीस के पैसे नहीं होते थे। नावल्टी सिनेमा में सबसे अगली सीटों पर बैठकर फिल्में देखता था तू, याद है ना, या भूल गया है? मंजर खामोश बैठा उसे देखता रहा। मास्टर ने अपने बिखरे हुए बालों को संवारने की कोशिश की, गर्दन खुजाई और बोला, तूने बताया नहीं, लेकिन मैं समझ गया हूँ कि तूने घर में लफड़ा किया है। लफड़ा समझता है ना? स्टोरी तो ये सुना रहा है कि गुड़िया ने घर में हंगामा कर रखा है, लेकिन असल बात यह है कि हंगामा खुद तूने किया है। अबे तू समझता क्यों नहीं है? वहाँ नहीं चलती ये मारधाड़ चीख पुकार, यहाँ क्वार्टरों में ठीक है। मंजर ने बेजारी से कहा। फिर? मास्टर ने ठंडी हो जाने वाली चाय का एक बड़ा घूंट लिया और बोला, फिर ये कि तुझे अक्ल से काम लेना होगा। अब ये मत पूछने बैठ जाइयो कि अक्ल कहाँ से आएगी। देख, गुड़िया अभी गुस्से में है और नासमझ है, लेकिन वो जवान भी है और बेटी भी है। बाप के लिए सबसे मुश्किल काम बेटी को संभालना होता है। जानता है क्यों? क्योंकि बेटी में उसकी जान होती है। साला इतनी मोहब्बत करता है बेटी से कि अक्ल से बिल्कुल पैदल हो जाता है। दुनिया को अपनी उंगलियों पर नचाता है, मगर बेटी की बात आ जाए बीच में तो खच्चर की तरह हिनहिनाने लगता है, दुलतियाँ झाड़ने लगता है। सच्ची बात बताऊं, तेरा ये जो चेहरा है ना, ये थोड़ा थोड़ा खच्चर जैसा हो गया है। मंजर ने जिस्मो जान की पूरी कुव्वत के साथ फट पड़ने की ख्वाहिश पर काबू पाया और कुर्सी से टेक लगाए खामोश बैठा रहा। मास्टर को सीधे रास्ते पर रखने के लिए इससे अच्छी टेक्निक कोई नहीं थी। मास्टर मुस्कुराया।
یوں جیسے مقابلہ کرنے والے کسی اچھے کھلاڑی کو داد دے رہا ہو۔ پھر اس نے کہا، 2 کام بتاتا ہوں تجھے، سمجھ لے، 2 وارداتیں کرنی ہیں، پہلے ایک واردات پھر دوسری، سمجھ رہا ہے نا؟ ماسٹر نے کہا، پہلی واردات تو آج ہی کر ڈال، گھر جا کر بیوی سے کہہ کہ تجھے اپنی غلطی کا احساس ہو گیا ہے، ایک دم دیوداس جیسی ایکٹنگ چاہیے، سمجھا؟ پھر بیوی کو ساتھ لے کر گڑیا کے پاس جا، آج رات ہونے سے پہلے پہلے گڑیا کو گھر میں ہونا چاہیے، دونوں کو بتا دے کہ تجھے شادی پر کوئی اعتراض نہیں ہے، شرط صرف یہ ہے کہ گڑیا شادی سے پہلے ماسٹرز کرے گی، بس اس چھوٹی سی شرط پر اڑ جا، جانتا ہے کیا فائدہ ہوگا اس سے؟ ہنگامہ 2-3 سال کے لیے ٹل جائے گا، منظر نے سوچتے ہوئے کہا۔ ماسٹر ہنسا، عقل کے گھوڑے، اس سے بھی بڑا فائدہ ہوگا، 2-3 سال میں گڑیا تھوڑی اور سمجھدار ہو جائے گی، ظالم باپ کی مخالفت ختم ہوگی تو وہ اپنی آنکھوں پر لگا ضدی چشمہ اتار دے گی۔ جوانی میں سب اڑیل گھوڑے ہوتے ہیں میری جان، اپن بھی ایسے ہی تھے، سب ایسے ہی ہوتے ہیں، اور 2-3 سال میں تو دنیا بدل جاتی ہے، گڑیا پڑے گی اور اس کی آنکھیں کھلیں گی، وہ بے شمار لوگوں سے ملے گی، سمجھ رہا ہے نا؟ ابھی وہ بس اس لونڈے کو دیکھ رہی ہے، تیرا کام ہے اسے دائیں بائیں اوپر نیچے دیکھنے کے قابل بنانا، بغیر لفڑا کیے یہ سمجھانا کہ دنیا بہت بڑی ہے، تو جانتا ہے نا کہ ان کوارٹروں کے آگے بھی زندگی ہے، صاف ستھرے علاقے ہیں اور بنگلے ہیں اور لشکاریں مارتی گاڑیاں ہیں، اور ان سے بھی آگے دبئی ہے اور امریکہ ہے اور نہ جانے کیا کیا ہے۔ یہ سب کیسے پتہ چلا تجھے؟ تو اس کنویں سے نکلا تبھی پتہ چلا نا، گڑیا بھی نکل جائے گی اپنے کنویں سے، تھوڑا ٹائم دے اسے، اور لسی پینا شروع کر تاکہ تیرے دماغ کی گرمی کم ہو، سمجھا؟ منظر نے سر جھکا کر کہا، ویسے میں خود بھی یہی سوچ رہا تھا کہ ابے تو کیا، تیرا پورا خاندان یہ نہیں سوچ سکتا، ایک ایک کو جانتا ہوں میں۔ باہر دھوپ ڈھلنی شروع ہو گئی تھی۔ منظر نے کہا، ٹھیک کہہ رہا ہے تو، میں کبھی بھی اس طرح نہیں سوچ سکتا تھا، آدمی اپنی زندگی کو، اپنے فیصلوں کو غیر جانبداری سے نہیں دیکھ سکتا۔ ماسٹر نے ایک انگڑائی لی، انگلیاں چٹکائیں اور بولا، کیونکہ تو ایک گھامڑ آدمی ہے لہٰذا تو کبھی نہیں پوچھے گا کہ پیارے بھائی وہ دوسری واردات کیا تھی، لہٰذا میں خود ہی بتا دیتا ہوں تجھے۔ دوسری واردات یہ ہے کہ اگر 2-3 سال بعد بھی گڑیا اپنے مطالبے پر قائم رہے اور وہ لونڈا بھی ڈٹا رہے تو تجھے وہ کرنا ہے جو ہر عقل مند باپ کرتا ہے، یعنی ان دونوں کی شادی۔ شادی؟ منظر نے کہا، مگر ہاں بیٹا، شادی۔ 3 سال بعد تجھے پورا ڈرامہ کرنا ہوگا، اتنی خوشی کا اظہار کرنا ہوگا کہ سب حیران رہ جائیں، گڑیا بھی اور تیری بیوی بھی اور دونوں خاندان بھی، سمجھ رہا ہے نا؟ کوئی پنگا نہیں کرنا ہے، پنگا کرے گا تو تیرا انجام وہی ہوگا جو پشتو فلموں میں ویلن کا ہوتا ہے۔ باپ کو زندگانی ایسی ہی گزارنی ہوتی ہے شہزادے، ٹوپی ڈرامہ چلائے رکھنا ہوتا ہے، ٹوپی ڈرامہ سمجھتا ہے نا؟ اولاد کو خوش رکھنا پڑتا ہے، ہر وقت مسکرانا پڑتا ہے، اکا دکا کوششیں کر لیتا ہے آدمی اور بس، کوئی گڑیا سمجھ جاتی ہے، کوئی نہیں سمجھتی، آدمی سالہ کیا کر سکتا ہے؟ منظر کے دل میں کچھ کہنے کی آرزو بہت شدید تھی، مگر اس نے کچھ نہ کہا، اسے محسوس ہو رہا تھا کہ ماسٹر بالکل ٹھیک کہہ رہا ہے، یہ اندر بھڑکتی اشتعال کی آگ بالآخر بجھ جائے گی، تب شاید سب کچھ اسی طرح ہوگا جیسا صلاح الدین ایوبی ہوٹل میں گزرنے والی اس نرم روپہلی دوپہر میں، اس آشنا جانے پہچانے ماحول میں انہوں نے سوچا تھا۔ 7-8 ماہ بعد منظر نے پھر اس دروازے پر دستک دی، میلے بدوضع پردے کی اوٹ میں چھپے دروازے پر۔ کچھ دیر بعد اندر سے وہی کرخت آواز آئی، کون ہے؟ وہ کیسر صاحب ہیں، میں منظر ہوں۔ تھوڑی دیر خاموشی چھائی رہی، منظر کسی بد تہذیبی کا انتظار کرتا رہا۔ اندر سے کچھ گھسیٹنے کی آوازیں آئیں، جیسے کوئی کرسی یا کوئی پلنگ کھسکایا جا رہا ہو یا کچھ اور۔ منظر دل ہی دل میں مسکرایا، ہو سکتا ہے بیوی نے ماسٹر کو باندھ کر ڈال دیا ہو
اور اب اسے گھسیٹ کر دروازے تک لا رہی ہو۔ پھر کنڈی کھلنے کی آواز آئی اور اس کے بعد دروازہ کھل گیا۔ ماسٹر کی بیوی نے دروازے کی اوٹ سے کہا، اندر آ جاؤ۔ ایک لمحے کے لیے منظر کی سمجھ میں کچھ نہ آیا۔ اندر آ جاؤں؟ کیا مطلب ہے؟ اندر کیوں آ جاؤں؟ کیا ماسٹر بیمار ہے؟ ادھ کھلے دروازے سے اس نے ماسٹر کی بیوی کو چادر سنبھالتے، چپلیں گھسیٹتے اندر جاتے دیکھا۔ اندر وہی بو تھی، ہوا سے اور دھوپ سے محروم گھروں کی بو، اور وہ بے ترتیبی بھی جس کی منظر کو توقع تھی۔ دیواروں اور چھت پر سفیدی کی پپڑیاں جو رفتہ رفتہ ٹوٹ کر گرنے کے لیے تیار تھیں۔ منظر کسی مشینی آدمی کی طرح آہستہ آہستہ آگے چلتا گیا، سوچنے سمجھنے کی صلاحیت سے محروم، ہر طرح کے احساس سے عاری۔ صحن کے بعد برآمدہ تھا جہاں 2-3 کرسیاں پڑی ہوئی تھیں، اور آگے 2 کمرے جو نیم تاریکی میں ڈوبے ہوئے تھے۔ برآمدے کے کونے میں نل کے پاس میلے کپڑوں کا ڈھیر تھا۔ منظر آخری بار اس گھر کے اندر اس وقت آیا تھا جب ماسٹر کی اماں کا جنازہ اٹھایا جا رہا تھا اور محلے کی عورتیں زار و قطار رو رہی تھیں۔ قیصر کہاں ہے؟ منظر نے پوچھا اور اپنی آواز کی کپکپاہٹ پر حیران ہوا۔ وہ چلا گیا تمہارا ماسٹر، ماسٹر کی بیوی نے کہا، وہی کرخت آواز۔ اس نے چادر کو یوں لپیٹ رکھا تھا کہ صرف اس کا سانولا چہرہ نظر آتا تھا۔ اب تو 6 مہینے ہونے والے ہیں۔ کہاں چلا گیا؟ کسی اختیار کے بغیر منظر نے پوچھا۔ ماسٹر کی بیوی نے چلا کر کہا، کہاں چلے جاتے ہیں لوگ؟ وہی چلا گیا ہے وہ۔ اتنی سیدھی سی بات تمہاری سمجھ میں نہیں آتی؟ رانی کو مار کر چلا گیا ہے، لالو کھیت کے کسی قبر میں جا کر سو گیا ہے سور کا بچہ۔ وہ دھاڑے مار مار کر رونے لگی۔ منظر کو محسوس ہو رہا تھا کہ زمین شک ہوتی جا رہی ہے اور وہ کرسی سمیت اندر دھستا جا رہا ہے۔ کوئی بھنور تھا جو ایک جنونی رفتار سے اسے گھمائے جا رہا تھا۔ نہ جانے ماسٹر کی بیوی نے خود پر کب قابو پایا تھا، نہ جانے وہ خود سوچنے سمجھنے کے قابل کب ہوا تھا۔ منظر کو بس یہ یاد تھا کہ وہ ہلنے جلنے کی قوت سے محروم بدن کے ساتھ کرسی پر ترچھا پڑا ہوا تھا اور اس کا سر پھوڑے کی طرح دکھ رہا تھا۔ ماسٹر کی بیوی چادر لپیٹے سامنے بیٹھی تھی، مگر اس کی آواز جیسے کہیں دور سے آ رہی تھی۔ میں نے اسے کہا تھا کہ رشتہ برا نہیں ہے، لڑکا درزی کے پاس کام کرتا ہے تو کیا ہوا، کل اپنی دکان کھول لے گا۔ پھر رانی کو بھی پسند تھا وہ لڑکا، مگر ماسٹر کہنے لگا، BA پاس لڑکی کو میٹرک پاس سے بیاہ دوں، یہ کیسے ہو سکتا ہے؟ ابھی جلدی کیا ہے؟ رانی کو ڈانٹا اس نے، کہنے لگا جس دن وہ اپنی دکان کھول لے گا اس دن بات کرنا، اس سے پہلے نہیں۔ بات تو خیر ٹھیک تھی، میں نے بھی اس رات سوچا تھا کہ وہ غلط نہیں کہہ رہا تھا، لیکن رانی نے کچھ اور ہی سوچ لیا تھا۔ میں فجر میں اٹھی تو رانی کی لاش پنکھے سے لٹک رہی تھی یار۔ وہ چادر میں منہ چھپا کر رونے لگی۔ منظر نے سر جھٹک کر دماغ پر چھائی دھند کو صاف کرنے کی کوشش کی۔ اسے یہ سب کچھ غیر حقیقی لگ رہا تھا، جیسے ابھی آنکھ کھل جائے گی، جیسے ابھی ماسٹر کی بیوی اور یہ بوسیدہ گھر اور یہ پورا نظارہ پلک جھپکتے میں غائب ہو جائے گا۔ ماسٹر کی بیوی نے خود پر قابو پا کر کہا، میں پاگلوں کی طرح پچھاڑیں کھا رہی تھی، چلا رہی تھی، میرے بیٹی کا بھی یہی حال تھا، مگر وہ چپ تھا تمہارا ماسٹر۔ میں نے اسے بھی گالیاں دیں، گھر میں لوگ بھرے ہوئے تھے، مجھے عورتیں گھسیٹ کر دوسرے کمرے میں لے آئیں، پولیس آ گئی تھی، محلے والوں نے ہی سب کچھ بھگتا۔ آہستہ آہستہ منظر کے بدن میں دوڑتی سنسناہٹ کم ہوتی جا رہی تھی، اعصاب قابو میں آتے جا رہے تھے، لیکن ایک تھکن تھی جس نے اسے بدستور جکڑ رکھا تھا۔ ماسٹر کی بیوی کے چہرے پر آنسوؤں کی لکیریں تھیں اور آنکھوں میں زندگی کی سب سے بڑی ہار کا اعتراف۔ منظر نے کہا، اور ماسٹر کی بیوی نے ٹوٹے ہوئے لہجے میں کہا، 2 دن رہ سکا وہ، میں بے غیرت تھی، جھیل گئی۔
मगर उसको बेटी का दुख साथ ले गया। सांस का अटैक हो गया था उसे। मुंह खोल खोल कर सांस लेता था और उसके सीने में से ऐसी आवाज़ें आती थीं कि बस। डॉक्टरों ने टीके भी लगाए, दम वाला पानी भी मंगवाया मैंने, मगर उसकी हालत बिगड़ती गई। आखिर में तो दिमाग पलट गया था उसका। हंसने लगा था ज़ोर ज़ोर से। छत को देखकर कहने लगा था, मौला पहली वारदात ही गलत करा दी। बार बार कहता रहा यही। मैं समझ गई थी कि अब वो नहीं बचेगा। फिर वो मंजर उसकी हिचकियां सुनता रहा और खामोश बैठा रहा। उसकी आंखों में मास्टर का चेहरा था और उसके दामन में हजारों लाखों यादें थीं और उसके सामने बर्बाद हो जाने वाला ये घर था। न जाने कितना वक्त गुजर गया, 5-10 मिनट या आधा घंटा। मास्टर की बीवी ने चौंक कर कहा, माफ़ करना, मैं चाय। मंजर ने हाथ के इशारे से उसे रोक दिया। नहीं। मास्टर की बीवी ने कहा, बेटे ने फ़ोन किया था तुम्हारे होटल के नंबर पर सोयम के बाद। मैंने ही ढूंढ कर निकाले थे कुछ नंबर। वो तुम्हारा बहुत जिक्र करता था, शायद तुम तक खबर नहीं पहुंची। ये कार्ड बेटे को दे देना, किसी भी दिन आ जाए, मुझसे मिल ले। मुझे आने में बहुत देर हो गई, मगर खैर ठीक हो जाएगा, सब ठीक हो जाएगा। दूर सड़क पर खड़ी कार के ड्राइवर ने उसके लिए दरवाज़ा खोला। मंजर ने कहा, तुम गाड़ी ले जाओ, मैं आ जाऊंगा। ड्राइवर की समझ में कुछ ना आया। आप कैसे आ जाएंगे सर? मंजर ने गरज कर कहा, दफा हो जाओ, इस गाड़ी समेत मेरी नज़रों से दूर हो जाओ। ड्राइवर बड़बड़ाकर कार में बैठ गया और देखते ही देखते कार नज़रों से ओझल हो गई। मंजर कुछ देर वहीं खड़ा रहा। फिर उसने जहांगीर रोड की तरफ चलना शुरू कर दिया। थलों पर सीमेंट के ब्लॉक बनाने वाले मजदूरों और इंक्वायरी ऑफिस के दरख्तों तले खेलते मैले कुचैले बच्चों और मिठाई की दुकान पर स्याह तेल में समोसे तलते कारीगरों और मोती मस्जिद में दाखिल होते मुत्तकी नमाजियों में से किसी को खबर न थी कि उनके दरमियान से एक शिकस्ता शख्स गुजर रहा है, जिसकी आंखों से आंसू आहिस्ता आहिस्ता बहते जाते हैं और जिसका दिल दुख से लबालब भरा हुआ है और जिसका मास्टर उसके साथ हाथ कर गया है।